बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आप सबके बहुत सारे सवालात होते हैं कि आखिर कब पाकिस्तान में जो मैसिव क्रैकडाउन का, जो ग्रैंड ऑपरेशन का या जो टीमें तश्कील दी जा रही हैं, जो मैपिंग किया गया था, वो तमाम तर जो कार्रवाइयाँ हैं वो कब हमें नज़र आएँगी। और ये बात सही भी है कि वो तमाम तर कार्रवाइयाँ हमें नज़र नहीं आ रही हैं, क्योंकि यकम सितंबर से पहले हुकूमत की तमाम तर तैयारियाँ मुकम्मल थी और हर किस्म की जो तैयारी थी वो कंप्लीट करने के बाद मुख्तलिफ टीमें जो है वो तश्कील दी गई थी, मैपिंग जो है वो कराई गई थी। वजारत दाखिला हमें गुज़िश्ता माह बहुत ही ज़्यादा एक्टिव नज़र आ रहा था। उनकी जानिब से 2 मरतबा सूबों को और जो मुख्तलिफ जो शहर वहाँ उनको लेटर्स जो है वो भिजवाए गए थे, प्रॉपर बाज़ाब्ता तौर पर हिदायत जारी किए गए थे, टीमों को हिदायत दी गई थी, जो मैपिंग का पूरा प्रोसेस है वो करवाया गया था। लेकिन उसके बाद यकम सितंबर से हमें ये चीज़ तो फिगर के लिहाज से नज़र आई कि यकम सितंबर से लेके 11 सितंबर तक जो वापस जाने की शरह है वो लाख से अबव हो चुकी थी। यानी 1,60,000 के करीब जो मुहाजिरीन थे उनको सिर्फ इन 11 दिनों के अंदर वापस अफगानिस्तान भिजवा दिया गया। और उसमें प्योर कार्ड होल्डर्स की जो मैंने डेटा आपके साथ गुज़िश्ता रोज़ भी शेयर किया कि 83,000 जो प्योर कार्ड होल्डर्स थे वो वापस गए हैं। तो अब क्योंकि हुकूमत यानी विफाक की जानिब से हमेशा ये कहा जाता है कि जो सूबे हैं जिसमें बलूचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा उनकी जानिब से कोऑपरेट जो है वो नहीं किया जाता है। लेकिन यकम सितंबर से लेकर आज तक 15 सितंबर तक हमें किसी किस्म की कोई कार्रवाई पंजाब में भी नजर नहीं आई। हाँ ठीक है, पंजाब के हवाले से अगर अभी ये भी कहा जाए कि वहाँ पे जो सैलाब आए हैं और उनकी वजह से जो नुकसानात हो रहे हैं उसी में तमाम तर जो इंतजामिया है वो लगी हुई है, तो ऑपरेशन जो है वो उस हिसाब से नहीं हो पा रहे, तो ये एक बात समझ आने वाली है। लेकिन उसके अलावा रावलपिंडी हो गया, इस्लामाबाद हो गया, पेशावर के बहुत सारे इलाकों से आप लोग कमेंट कर रहे होते हैं कि वहां पे कुछ भी नहीं हो रहा है। लेकिन अब मैंने गुज़िश्ता रोज़ एक बात ये भी सुनी थी कि जिन लोगों को रिलोकेट किया गया था कराची, जो फर्स्ट फेज़ में इस्लामाबाद से रावलपिंडी से जिनको रिलोकेट किया गया था कराची, वो अब वापस इस्लामाबाद पिंडी की तरफ आना शुरू हो गए हैं, वो आ रहे हैं और बहुत सारे लोगों ने आना है, बहुत सारे लोग आ चुके हैं। तो ये एक चीज़ है कि जिन एरियाज़ को हमने नो गो एरिया बना दिया था अफ़गान मुहाजिरीन के लिए, तो वहाँ पर एक हाथ में हमें 1 माह तकरीबन 15 दिन से ज़ायद तो हो चुके हैं कि हमारे G6 में अफ़गान पनाहगज़ीन ने कैंप्स बनाए हुए हैं, और दूसरी जानिब अब जिस एरिया को आपने नो गो एरिया बनाया था वो अफ़गान पनाहगज़ीन भी वापस आने लगे हैं जिनको हमने रिलोकेट किया था। लेकिन इन तमाम तर चीज़ों के साथ-साथ एक खुशखबरी ये भी है हमारे लिए कि अब बलूचिस्तान में जो कार्रवाइयाँ हैं अफ़गान पनाहगज़ीनों के हवाले से वो अमल में लाई जा रही हैं। चमन की गुज़िश्ता रोज़ मैंने वीडियो देखी थी जिसमें जो इंतज़ामिया है उनकी जानिब से छापे मारे गए, घर-घर तलाशी ली गई और उसके बाद मुतादिद गिरफ्तारियाँ अमल में लाई गई, और उन गिरफ्तारियों को अमल में लाने के बाद उनको बाब दोस्ती बॉर्डर से डिपोर्ट भी किया गया है। एक चीज़ जो उस छापे मारने वाली जो वीडियो उन्होंने फेसबुक के ऊपर रिलीज़ की थी, उसमें एक चीज़ जो अच्छी थी वो ये थी कि घर-घर जब जा रहे थे तो ख़वातीन जो इंतज़ामिया में ख़वातीन जो पुलिस एहलकार या जो भी थे वो उनके साथ थे। तो ये एक अच्छी बात है कि आप जब किसी के घर में जा रहे हो, छापे मारने के लिए जा रहे हो, देखने के लिए जा रहे हो कि अफ़गानी है, नहीं है, क्योंकि मैपिंग जो कराई गई थी, तो उसके बाद उनको पता है कि कहाँ-कहाँ अफ़गानी है, कहाँ नहीं है। तो ये चीज़ इस चीज़ का ख़्याल रखा गया है कि ख़वातीन को किसी किस्म की कोई जो मसाइल है वो ना हो, कोई मुश्किलात ना हो। तो उस वजह से मुझे उस वीडियो में ख़वातीन भी नज़र आई जो कि उनके साथ जा रहे थे, छापे मारे जा रहे थे और कार्रवाइयाँ जो है वो अमल में लाई गई हैं। इससे पहले कोयटा में, बलूचिस्तान में, चमन में, मुख्तलिफ इलाकों में पहले भी एक दफ़ा 72 घंटे का एक अल्टीमेटम जो है वो दिया गया था कि आप लोगों के पास 72 घंटे हैं, उसके बाद शदीद कार्रवाई आप लोगों के खिलाफ जो है वो अमल में लाई जाएगी। लेकिन उसके बाद कई दिन गुजर गए, लेकिन कि अब तो 2 महीने जो है वो ऑलमोस्ट हो चुके हैं उस 72 घंटे की जो अल्टीमेटम एक दिया गया था, कुछ नहीं हो सका। उसके बाद हमने जब ये देखा कि विफाक ने दोबारा से उन लोगों को हिदायत जारी की कि आप लोगों ने कार्रवाई करनी है, लोगों को हिदायत जो है वो दी गई कि आप बताएं, इन लोगों के लिए ऐलानात करवाएं कि आप इनकी पाकिस्तान में रहने की मुद्दत जो है वो खत्म हो चुकी है। तो फिर दोबारा से
اعلانات جو ہے وہ کروائے گئے کہ اب ان کے پاس جو مدت تھی وہ ختم ہو گئی، اور اس کے بعد جو سکولز والا میں نے آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کیا تھا کہ وہاں پر جو تقریباً 5 علاقوں میں جو متعدد سکولز تھے ان کو بند کر دیا گیا، ان کو سیل کر دیا گیا، اور اس میں جو جتنے بھی اسٹوڈنٹس تھے وہ بھی افغان بچے تھے، اور جتنے ٹیچرز وہاں پر تھے وہ بھی افغان ٹیچرز تھے، تو ان تمام کو بھی سیل کرنے کے بعد سکولز کو ان کو ڈپورٹ کرنے کے حوالے سے تمام تر جو کاروائیاں تھی وہ عمل میں لائی گئی، اور جو اسسٹنٹ کمشنر تھے انہوں نے یہ ہدایت پراپرلی جاری کیا کہ ان کو فوری طور پر سیل کرنے کے بعد ان سکولز کو ان کو ڈپورٹ کر دیا جائے۔ تو اب اس کے ساتھ ساتھ جو بات یہ ہو رہی تھی کہ بلوچستان کی یا پھر خیبر پختونخوا کی کہ ہمارا ساتھ نہیں دے رہے ہیں ان آپریشنز کے ریپیٹریشنز کے دوران، تو اب بلوچستان میں یہ تمام تر جو کاروائیاں ہیں وہ اب ہمیں نظر آ رہی ہیں۔ جیسے گزشتہ روز انہوں نے اب پراپر گھر گھر جا کے چھاپے مارنے جو ہے وہ شروع کر دیے ہیں۔ جو بات آپ لوگ کر رہے تھے کہ کہاں ہو رہے ہیں، کہاں آپریشنز ہو رہے ہیں، کیا ہو رہا ہے، تو پھر اب ہمیں وہ نظر آنے لگا ہے کہ اب گھروں میں جایا جائے گا، چھاپے مارے جائیں گے، اور اس کے بعد جو گرفتاریاں عمل میں لائی جائیں گی ان کو ڈپورٹ بھی اسی صورت میں کیا جائے گا۔ لیکن جو 1 سپٹمبر کے یہ جو 11 ڈیز تھے تو اس میں ہمیں یہ نظر آیا ہے اب مزید جو فیگرز آئیں گے UNHCR کی بھی جانب سے فیگرز آئیں گے، اور اس کے بعد یہ بارڈرز کا فیگر بھی جو ہے وہ ہمارے پاس آئے گا، تو دیکھا جائے گا کہ سپٹمبر کے یہ جو باقی 3-4 دن اور گزر رہے ہیں ان میں کیا صورتحال ہے مہاجرین کی واپس جانے کی، کیونکہ ایک تو رضاکارانہ طور پر ان کی واپس جانے کی جو شرح ہے وہ بڑھ رہی ہے، اور دوسری جانب اب ڈپورٹیشن بھی جو ہے وہ ہمیں نظر آئے گی کہ زیادہ تعداد میں ڈپورٹ بھی ہوں گے، کیونکہ جس طریقے سے اب چمن میں شروع کیا گیا ہے اس کے بعد جو مختلف اور علاقے ہیں وہاں پر بھی شروع کیے جائیں گے، تو ساتھ میں ہم یہ دیکھیں گے کہ ریٹرنیز کی جو تعداد جتنی زیادہ ہے اس حساب سے ڈپورٹیز کی تعداد بھی زیادہ ہوتی ہے یا نہیں ہوتی ہے۔ اب جو صوبوں کے اوپر ایک الزام لگایا گیا تھا کہ جس صوبے ساتھ نہیں دے رہے ہیں، تو بلوچستان میں تو اب انتظامیہ حرکت میں آ گئی ہے، اب ڈپورٹ بھی ہو رہے ہیں، چھاپے بھی مارے جا رہے ہیں، کاروائیاں عمل میں لائی جا رہی ہیں، متعدد افراد کو تو ڈپورٹ بھی کر دیا گیا ہے۔ اب باری ہے خیبر پختونخوا کی کہ خیبر پختونخوا کی انتظامیہ کب حرکت میں آئے گی، وہاں پہ کب یہ چھاپے مارنے کی جو خبریں ہیں وہ ہمیں ملیں گی کہ جی وہاں پہ بھی اب چھاپے مارے گئے ہیں، جیسے ہری پور، منسہرہ اور دیگر علاقوں سے بہت سارے لوگ بتا رہے ہوتے ہیں کامنٹ سیکشن میں کہ یہاں پہ کچھ بھی نہیں ہو رہا ہے، ایون پشاور بازار میں، مین بازار میں اور مختلف جو علاقے ہیں وہاں پر اسٹل وہ لوگ موجود ہیں۔ اور ایک اور بندے نے یہ بھی میسج کیا تھا کہ چترال سے جو خبر میں نے دی تھی کہ وہاں سے بھی جا رہے ہیں، تو انہوں نے یہ کمنٹ کیا تھا کہ وہاں سے بھی کوئی نہیں گیا کیونکہ وہاں پہ تو بارڈر ہی بند ہے، تو وہ بھی واپس آ گئے ہیں جو چلے گئے تھے۔ لیکن البتہ جو ہمارے پاس ڈیٹا تھا تو اس میں یہی تھا کہ وہ لوگ بھی چلے گئے ہیں۔ اب بارڈر کا نہیں پتا تھا ہمیں آئیڈیا کہ وہ والا بارڈر بند ہے، تو وہ شاید ہو سکتا ہے، ممکن ہے کہ تورخم بارڈر سے گئے ہوں، لیکن یہ ہے کہ بہرحال اب صورتحال یہ ہے کہ اب جو 1 سپٹمبر کی کاروائیاں ہونی تھی وہ اب ہونی شروع ہو چکی ہیں۔ اب جو ٹیمیں تشکیل دی گئی تھی وہ اب ایکٹیو ہوں گی، وہ اب جائیں گے، چھاپے مارے جائیں گے، گرفتاریاں ہوں گی، اور اسی کے ساتھ ساتھ ودن 24 آورس ان کو نیئرسٹ بارڈر سے ڈپورٹ بھی کیا جائے گا۔ تو یہ تھی آج کی صورتحال جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی۔ مزید جو بھی اس کے اوپر جو بھی اپڈیٹ ہوگی وہ میں آپ کے ساتھ شیئر کرتی رہوں گی۔ نیکسٹ ویڈیو میں ملتے ہیں، تب تک کے لیے مجھے دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔